क्या क्वालिटी है ये। मैडम, HD टीवी लिया है तो HD टीवी सर्विस भी तो ले। स्विच टू स्टॉर्म फाइबर्स 100% फाइबर ऑप्टिक नेटवर्क। ओह, क्या क्वालिटी है ये। स्टॉर्म फाइबर, स्टॉर्म इनटू द फ्यूचर। नई फाइजर ब्यूटी क्रीम जिसमें शामिल है ओमेगा 3 जो आपकी जल्द को गहराई से हाइड्रेट करता है। न्यू फाइजर ब्यूटी क्रीम, अ प्रोडक्ट बाय पूनिया ब्रदर्स। कौन? फ्यूचर सर, स्टॉर्म फाइबर ऑप्टिक कनेक्शन के लिए। प्लीज। पर फ्यूचर? यस, इंटरनेट वो भी अल्ट्रा फास्ट, यानी स्लो वीडियो कॉल्स पास की बात। पर फ्यूचर? अब बनाना ये HD टीवी 100% फाइबर ऑप्टिक नेटवर्क डायरेक्ट घर तक। स्टॉर्म फाइबर, स्टॉर्म इनटू द फ्यूचर। सबसे पहले बात करें पानी की। पानी दो और जीने दो, टैंकर माफिया ख़त्म करो। पानी की अदम फराहमी के खिलाफ जमात इस्लामी का शहर के 15 मुकामात पर एहतजाजी मुजाहरा। मुश्तइल हुजूम ने पानी के टैंकर्स के वॉल खोल दिए। मुजाहिरीन ने टैंकर्स माफिया का ज़मीन पर पानी बहा दिया। शहरियों का कहना है हमारे इलाकों में जब तक पानी नहीं आएगा टैंकर्स को गुजरने नहीं देंगे। गुलशन इकबाल में दर्जनों टैंकर्स का पानी बहा दिया गया। फ्रेस्को, बंस रोड, काला पुल, वाटर पंप चुरंगी, कोरंगी नंबर 5, नूरानी कबाब, खालिद बिन वलीद पर मुसायरीन की बड़ी तादाद ने हाथों में बैनर्स लिए पानी दो के नारे लगाए। अमीर जमात इस्लामी मुनम जफर कहते हैं कि घरों नहीं बल्कि पानी सिर्फ टैंकर्स पर आता है। हुकूमत पानी की फराहमी यकीनी बनाए। मज़ीद ये रिपोर्ट देखें। लियारी से लालू खेत, नाजमाबाद से मॉडल कॉलोनी, पूरे शहर की एक ही कहानी। नलकों में नहीं आता पानी। जमात इस्लामी की जानिब से शहर के 15 मकामात पर एहतजाज। कोरंगी, बंस रोड, काला पुल और नेशनल हाईवे पर भी दर्जनों कारकुनान ने मुजाहिरा किया। नाजमाबाद, स्टार गेट, औरंगी, वाटर पंप, बनारस, हब रिवर रोड, डालमिया और हैदरी पर भी मुजाहिरीन सड़कों पर आए और नारेबाजी की। खोले, अपनी जिम्मेदारी का एहसास करें, पानी भी आएगा। आपके पास एक प्यारदार और अमानतदार क़यादत मौजूद है। बस रोड पर अमीर जमात इस्लामी मुनम जफर ने खिताब किया और हुकूमत को शदीद तनकीद का निशाना बनाया। बोले घरों नहीं बल्कि पानी सिर्फ टैंकर पर आता है। कराची में पानी की जो तवील बंदिश है, 2 हफ्ते से पानी नहीं आ रहा। पानी की लाइनें तोड़ दी गई हैं। 84 इंच की लाइन टूटी है। जो BRT पे काम हो रहा था, इन लोगों की नाअहली के नतीजे के अंदर इसके ज़िम्मेदार वज़ीर आला सिंध हैं, इसके ज़िम्मेदार वज़ीर ट्रांसपोर्ट शर्जील मेमन साहब हैं, इसके ज़िम्मेदार काबिज़ मेयर मुर्तज़ा वहाब साहब हैं। कराची के लोगों को पानी मिलना चाहिए है। ये हमें काबिल कबूल नहीं है कि लोगों को वाटर टैंकरों में पानी तो मिले लेकिन उनके घर के नलकों में पानी ना। मुजाहिरीन ने कहा कि हम बूंद बूंद को तरस रहे हैं और टैंकर माफिया की चांदी हो रही है। मुतालबात देखें बिल्कुल सीधे हैं, वाज़े हैं, दो टोक है कि इस शहर को पानी मिलना चाहिए। लांडी कोरंगी के लोगों को पानी मिलना चाहिए। ये शहर कराची पूरे पाकिस्तान को चलाता है। सिंध को 95% रेवेन्यू कराची देता है, लेकिन इस कराची के आधे से ज़्यादा लोग उन्हें पानी मिलता ही नहीं है। बहुत पुराना मसला है भाई, अरसे से पानी नहीं आ रहा और हम 2 हफ्ते से तंग हैं इस वक्त। इससे पहले भी वक्फे से आता है और अब बिल्कुल ही नहीं आ रहा है भाई। जमात इस्लामी के रहनुमाओं ने मुतालबा किया कि शहर में पानी समेत बुनियादी ज़रूरियात की फराहमी यकीनी बनाई जाए। K4 मंसूबा मुकम्मल और गैस की फराहमी को भी यकीनी बनाया जाए। कैमरा टीम और साथी रिपोर्टर फरहान खान के साथ उसामा मलिक, C21। खबर शामिल करें और अब आपको बताएं, बिजली, गैस, ना पानी है कराची के हर घर की कहानी। आखिर इस बेहतरीन शहर को किसकी नज़र लगी है? गवर्नर कामरान खान टिसोरी की भी शहरियों को बुनियादी ज़रूरियात ना मिलने पर दुहाई। दाऊद यूनिवर्सिटी ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी की तकरीब तकसीम स्नात में खिताब। वफाकी वज़ीर डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी बोले, हम जागीरदारी निज़ाम को शिकस्त देंगे, इल्म के साथ बगावतों के अलम उठाएंगे। दाऊद यूनिवर्सिटी ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी की 12वीं सालाना तकसीम स्नात 415 फारिगुल तहसील तलबा को डिग्रियाँ तफवीज़। गवर्नर हाउस में दाऊद यूनिवर्सिटी ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी की ज़ेर एहतमाम 12वीं सालाना तकसीम स्नात 6 शोबों की टॉप पोजीशंस लड़कियों ने बेहतरीन कारकर्दगी पर मेडल हासिल किया। तकरीब से खिताब में गवर्नर कामरान टिसोरी ने कहा कि रोशनियों के शहर को किसी की नजर लग गई, ऐसा तो ना था कराची। बिजली, गैस, ना पानी है, कराची के हर घर की कहानी है। शहर है, ये पूरे पाकिस्तान का चेहरा है।
یہ معیشت کا شہر، روشنیوں کا شہر نظر لگ گئی ہے اس شہر، لیکن مایوس نہیں ہونا ہے کیونکہ یہ کفر ہے۔ وفاقی وزیر تعلیم و پیشہ ورانہ تربیت ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی نے کہا کہ ہم نے جدید دور کے مطابق خود کو تبدیل نہیں کیا، جاگیرداری کو مل کر شکست دی جا سکتی ہے۔ علم ہر مرد اور ہر عورت پر، ہر بیٹے اور ہر بیٹی پر علم کو فرض کر دیا گیا ہے۔ اسلام کا آغاز اور ظہور جہالت کے خلاف جہاد کے نعرے اقرا کے ساتھ شروع ہوا تھا۔ وائس چانسلر ڈاکٹر سمرین حسین نے کہا کہ یونیورسٹی سال 2025 کے لیے انجینئرنگ شعبے میں انقلاب پیدا کرنے کے لیے نمایاں ویژن رکھتی ہے۔ تقریب میں فارغ التحصیل طلبہ اور ان کے والدین نے بھی خوشی کا اظہار کیا۔ ماشاءاللہ اب یہ KE میں جاب ان کی ہو گئی ہے، ماشاءاللہ میں چاہتی ہوں کہ آگے بھی جتنا کرنا چاہیں پڑھیں۔ 90% پوزیشن ہولڈرز لڑکیاں ہیں، سو ا ویری گڈ پیومنٹ کہ آج آپ سپورٹ کریں گے، دا فیمیلز آر گوئنگ ٹو امپاور دا ورلڈ۔ جو بھی میں آج ہوں اپنے صرف پیرنٹس کی وجہ سے، ان کی اتنی ڈیڈیکیشن اور ہارڈ ورک نے مجھے یہاں تک پہنچایا ہے۔ تقریب میں رجسٹرار یونیورسٹی، سینڈیکیٹ اور سینٹ ممبران سمیت دیگر نے شرکت کی۔ کیمرامین محمد حارث کے ساتھ سید زبیر راشد، سٹی 21۔ کراچی میں ڈاکوؤں نے ایک اور شہری کی جان لے لی۔ بنارس پل پر موٹر سائیکل چھینتے ہوئے فائرنگ سے جمال خان جاں بحق ہو گیا۔ مقتول کی 2 ہفتے بعد شادی ہونے والی تھی۔ شہر میں رواں سال ڈکیتی مزاحمت پر ہلاکتوں کی تعداد 1011 ہو گئی۔ مزید دیکھیں یہ رپورٹ۔ زیر تعمیر گھر جمال خان کا ہے جس کی شادی 2 ہفتے بعد ہونا تھی۔ ڈاکوؤں نے موٹر سائیکل چھینتے ہوئے فائرنگ کی اور شادی کے گھر میں صف ماتم بچ گئی۔ مقتول جمال 6 بہن بھائیوں میں سب سے چھوٹا اور ڈرائی فروٹ کا ٹھیلا لگاتا تھا۔ جمال نے پیسے جوڑ کر چند روز قبل نئی موٹر سائیکل لی اور شادی کی تیاری بھی کر رہا تھا۔ پہلے موٹر سائیکل خریدی تھی اور کل اپنے دوست کے ساتھ اس کو روا کرنے، اس کو چلانے یہاں سے نکلے تو راستے میں ہی ان کو ڈاکو نے گھیرا اور وہاں پر گولی چلی، سینے پر گولی چلائی گئی اس کی۔ شادی شدہ تو نہیں تھا، ابھی ان کی شادی بھی ہونے والی تھی، یہ گھر بنا رہے تھے۔ یہ تو 5 بھائی تھے، اب ان کے وفات کے بعد ابھی 4 رہ گئے۔ واقعے کے وقت جمال کے ساتھ موجود عزیز نے بتایا کہ ڈاکوؤں نے 4 گولیاں چلائیں جن میں سے ایک سینے میں جا لگی اور جان لیوا ثابت ہوئی۔ کچھ بھی نہیں لے کے گئے، صرف گاڑی لے کے گئے۔ گاڑی تو ہم نے آرام سے دے دیا، لیکن پھر بھی ان لوگوں نے بندوقیں نکال کے فائر کیے۔ گاڑی بالکل ہم نے آرام سے 4 گولیاں چلائی ہے، 3 زمین پہ لگی ہے اور 1 بندے کو لگی ہے۔ رواں سال ڈکیتی مزاحمت پر قتل ہونے والوں کی تعداد 111 تک جا پہنچی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ پولیس اس کی روک تھام کے لیے کیا اقدامات کرتی ہے۔ کے منہ میں زیرہ، بجلی کی قیمت 1 روپے 14 پیسے سستی کرنے پر کراچی کے تاجر ناخوش۔ فرنیچر مارکیٹ کے صدر ذیشان گجر کہتے ہیں کہ حکومت کو چاہیے کہ بجلی 12 یا 13 روپے سستی کرے۔ مزید یہ رپورٹ دیکھیں۔ سمندر کی طرح بڑھانا پھر قطروں کی طرح گھٹانا۔ فرنیچر مارکیٹ کے تاجروں نے بجلی 1 روپے 14 پیسے سستی کرنے کو اونٹ کے منہ میں زیرے کے مترادف قرار دے دیا۔ فرنیچر مارکیٹ کے صدر چودھری ذیشان گجر کا کہنا ہے کہ حکومت کو چاہیے کہ بجلی یکمشت 12 یا 13 روپے سستی کرے تاکہ واضح ریلیف ملے۔ بجلی مہنگی ہونے سے فرنیچر کے کاروبار پر اثر پڑتا ہے۔ آپ نے بہت اچھی یہ خوشخبری دی ہے ہمیں اور ہم بھی اس پہ خوش ہیں کہ اوپر جانے کے بجائے پرائزز جو ہے نیچے جا رہے ہیں، لیکن ہم سمجھ لیں کہ اتنا خوش نہیں ہیں 1 روپے 14 پیسے سے۔ یہ تو وہ مثال ہوئی کہ اونٹ کے منہ میں زیرہ۔ ہمیں چاہیے تھا، حکومت کو چاہیے تھا کہ ہمارے ساتھ جو کارپوریٹ جس طریقے سے پہلے جو ہے وہ ہم مطالبہ کرتے رہے ہیں کہ روپے 14 روپے 13 روپے 12 روپے جس طریقے سے بڑھ رہے تھے تو اس طریقے سے پیسے کم بھی ہونے چاہیے تھے۔ علاقائی کونسلر اعجاز حسین کا کہنا تھا کہ الیکٹرک کے ٹیرف پر بھی نظر ثانی کرنے کی ضرورت ہے۔ ایک ایونٹ کی وجہ سے سلیب تبدیل اور قیمتیں بڑھ جاتی ہیں جس کا خمیازہ 6 ماہ تک بھگتنا پڑتا ہے۔ اس میں جو 1 روپے 14 پیسے آپ بتا رہے ہیں کہ بجلی سستی ہوئی ہے، تو بات یہ ہے کہ بجلی جو یونٹ ابھی پڑ رہا ہے وہ کمرشل آپ دیکھیں کہ کتنا مہنگا یونٹ پڑ رہا ہے، اور ساتھ میں رہائشی جو پڑ رہا ہے وہ بھی کتنا مہنگا پڑا ہے۔ اس کے اندر ایک چیز اور ہے جو کے الیکٹرک نے 200 یونٹ کے اوپر جو چارجز لگاتے ہیں، 6 مہینہ 3 مہینے کا پیریڈ ہے، اسی طرح کمرشل لوگ بھی بہتر جانتے ہوں گے۔ کے الیکٹرک انتظامیہ سے گزارش ہے اور جو ان کے اوپر کے جو سسٹم ہے، جو بورڈ وغیرہ ہے، ان سے کہ بجلی کو مزید سستی کی جائے۔ تاجر طبقہ موجودہ مہنگائی کے تناظر میں بجلی کی قیمتوں میں واضح کمی کے منتظر ہیں۔ کیمرہ مین آغا رفیق کے ساتھ وسیم افتخار، سٹی 21۔
سینیٹر شہریار رحمان نے فضائی آلودگی کو سیریل کلر قرار دے دیا ہے۔ اس حوالے سے وسیم افتخار کی رپورٹ۔ کراچی میں دی انوگرل پاکستان الیکٹرک وہیکلز کانفرنس کا انعقاد۔ کانفرنس میں کارپوریٹو بینکنگ سیکٹر کے نمائندوں اور موسمیات کے ماہرین کی شرکت۔ کانفرنس سے خطاب اور میڈیا سے گفتگو میں سینیٹر شہریار رحمان کا کہنا تھا کہ پاکستان دنیا کا دوسرا آلودہ ترین ملک ہے۔ ای وی کا استعمال اب زندگی کے لیے ضروری ہو گیا ہے۔ سندھ حکومت جلد 500 الیکٹرک بسیں لا رہی ہے۔ شہریار رحمان بولی صرف کراچی کا نہیں، ملک کے تمام بڑے شہروں کا انفراسٹرکچر خراب ہے، پھر بھی الیکٹرک گاڑیاں استعمال کی جا سکتی ہیں۔ جن کے پاس الیکٹرک گاڑیاں نہیں وہ اپنی گاڑیوں کی ٹیوننگ کرا کے ماحولیاتی آلودگی کو کم کر سکتے ہیں۔ Conversation is not merely about new technology. It is about rethinking the way we approach transportation, energy, and even the future of our cities, because the cities are impacted first. As we all know, Pakistan is unfortunately one of the second most polluted countries in the world. ماہرین کا کہنا ہے کہ الیکٹرک وہیکل کے استعمال کو بڑھانے کے لیے بجلی ٹیرف اور ٹیکسز کو کم کرنا ہوگا۔ کیمرامین رانا جہانزیب کے ساتھ وسیم افتخار، سٹی 21۔ اب آپ کو بتائیں کریم آباد انڈر پاس کی تعمیر شہریوں کے لیے درد سر بن گئی ہے۔ وزیر اعلیٰ کے نوٹس کے بعد تعمیراتی کام تیزی سے جاری ہے۔ اس پر ایاز رانا رپورٹ کریں گے۔ شہر میں ترقیاتی منصوبے شہریوں کا امتحان لینے لگے۔ کریم آباد انڈر پاس کی تعمیر دکاندار کے لیے درد سر بن گئی۔ دسمبر 2023 کو شروع ہونے والا کریم آباد انڈر پاس کی کھدائی کا کام بھی مکمل نہ ہو سکا، جبکہ اپریل 2025 میں اس کام کو مکمل ہونا ہے، جو بظاہر نظر نہیں آ رہا۔ کریم آباد انڈر پاس کے دکاندار اور انجمن تاجران ضلع سینٹرل کے چیئرمین حسین قریشی نے اپیل کی ہے کہ پہلے اطراف کی سڑکیں تعمیر کر دیں، مارکیٹوں میں جانے کا راستہ مل سکے۔ یہ سمجھ لے پورا سال ہو گیا اور کام رکنے کے بعد تو اور زیادہ تشویش کا شکار تھے۔ کم سے کم کام جو رکا ہوا تھا اب کام چالو ہوا ہے، تو اس میں ہم چاہتے ہیں کہ تیزی آ جائے، یا کم سے کم اطراف کی جو سڑکیں ہیں ان کو اتنا کلیئر کر دیا جائے کہ جانے آنے والے جو کسٹمرز ہیں تو اس کے لیے جو نا آسانی ہو جائے۔ یہاں تو رہائشیوں کا بھی جینا محال ہو گیا ہے کہ کوئی میڈیکل ایمرجنسی کے لیے کوئی ایمبولینس تک بھی یہاں نہیں پہنچ پاتی۔ کریم آباد کے دکانداروں کا کہنا تھا ہمارے مال پر صرف مٹی ہی مٹی ہے، نیا مال خریداروں کو پرانا لگتا ہے۔ ہمارا بالکل ختم ہو گیا ہے، ایک طرح سے دیکھا جائے تو یہ مٹی دھول اتنی زیادہ ہو گئی ہے کہ کسٹمر سمجھتا ہے پرانا مال بیچ رہے ہیں ڈسٹ کی وجہ سے۔ اور یہاں دیکھ رہے ہیں آپ یہ بنڈل سارے رکھے ہوئے نا، سارے مٹی سے ایسے ہو گئے، نشان پڑ جاتے ہیں۔ کسٹمر کو دکھاؤ تو وہ سمجھتا ہے کہ کوئی پرانا دوپٹہ اٹھا کے دے دیا۔ زیادہ متاثر ہوا ہے، کاروبار بالکل ختم کے برابر ہے۔ اور کیونکہ دیکھیں آپ کے سامنے یہ راستہ بالکل نہیں ہے، یہاں پہ راستہ بلاک ہوا ہے۔ کسٹمر کا جب آنے کا راستہ نہیں ہوگا تو مارکیٹ میں کسٹمر کہاں سے آئے گا؟ دکانداروں نے سی ایم مراد علی شاہ سے اپیل کی ہے کہ رمضان سے قبل انڈر پاس کے اطراف سڑکوں کی تعمیر مکمل کر لی جائے۔ کیمرامین جاوید اقبال کے ساتھ ایاز رانا، سٹی 21۔ شہید بے نظیر بھٹو میڈیکل کالج لیاری میں داخلے کے تنازع سے متعلق طالبہ کی درخواست مسترد کر دی گئی۔ مزید یہ رپورٹ دیکھیں۔ شہید بے نظیر بھٹو میڈیکل کالج لیاری میں داخلے کا تنازع صوبے کی بڑی عدالت کا بڑا فیصلہ بھی آ گیا۔ سندھ ہائی کورٹ کی آئینی بینچ میں سماعت کے دوران میڈیکل کالج لیاری میں داخلے کی منسوخی کے خلاف دائر درخواست کو مسترد کر دیا گیا۔ عدالت نے کالج انتظامیہ کو طالبہ کی داخلہ فیس واپس کرنے کا حکم جاری کر دیا۔ عدالت نے تحریری حکم نامے میں کہا ہے کہ طالبہ کے لیے یہ معاملہ یقیناً پریشان کن ہے اور اس کا ڈاکٹر بننے کا خواب موجودہ صورتحال میں خطرے میں ہے۔ عدالت قانون کے مطابق فیصلہ کرنے کی پابند ہے، ہمدردی کے باوجود میرٹ پر فیصلہ کیا گیا ہے۔ عدالتی حکم کے مطابق پی ایم ڈی سی داخلوں کے لیے محدود نشستیں الاٹ کرنے کی پابند ہے۔ اگر کوٹا بڑھانے کی اجازت دی گئی تو اس سے ایک غلط روایت قائم ہو جائے گی۔ فیصلے میں کہا گیا کہ طالبہ کے پاس اب صرف یہ آپشن بچا ہے کہ وہ کسی دوسرے طالب علم سے نشست تبدیل کرے۔ طالبہ چاہے تو کے ایم ڈی سی کے شعبہ بی ڈی ایس میں اپنا اصل داخلہ بحال کر سکتی ہے، بشرط یہ کہ اس کی نشست تاحال خالی ہو۔ کاروبار کی دنیا سے خبر شامل کریں اور اب آپ کو بتائیں کاروباری ہفتے کے دوران پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں منفی رجحان رہا۔ اشرف خان کی رپورٹ۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں ایک ہفتے کی مندی، سرمایہ کاروں کی نیندیں اڑ گئیں۔ پروفٹ ٹیکنگ نے مارکیٹ کو لڑکھڑا دیا۔ مارکیٹ میں مسلسل 8 ہفتے تیزی کے بعد رواں ہفتے مندی رہی۔ 100 انڈیکس میں 4788 پوائنٹس کی کمی ریکارڈ کی گئی۔ انڈیکس 4.3% کمی سے 1,09,513 کی سطح پر بند ہوا۔ ہفتے کے دوران 100 انڈیکس کی بلند ترین سطح 1,17,039 اور کم ترین سطح 1,05,601 رہی۔ ایک ہفتے میں 285 ارب روپے مالیت کے 5,75 کروڑ
शेयर्स का लेन देन हुआ। शेयर्स की कीमत कम होने से सरमायाकारों के 629 अरब रुपए डूब गए और मार्केट कैपिटलाइजेशन घटकर 13,958 अरब रुपए रह गई। स्टॉक माहिरीन का कहना है कि मुसलसल तेजी के बाद स्टॉक मार्केट में प्रॉफिट टेकिंग देखी गई, जबकि माशी आदत-ओ-शुमार सपोर्ट दे रहे हैं। तो मैं समझता हूँ कि हमने जो दुनिया की रिक्वायरमेंट थी जदीद तकाज़ों के मुताबिक अपने सिस्टम को आहंग कर लिया है और इससे ज़्यादा बेहतरी भी होगी, इससे ज़्यादा स्पेकुलेशंस भी नहीं रहेंगी और लोगों को जो है वो काम करने के मौके मिल जाएंगे। उसके बाद मार्केट में हमने बहुत बड़े बड़े फॉल देखे, ख़ास तौर पे हमने जो मेरात वाले ने देखा जब मार्केट एक वक्त में 5,000 से ज़ायद पॉइंट की कमी एक सिंगल डे में हमने मार्केट में कमी देखी, लेकिन बहुत जल्दी मार्केट के अंदर रिकवरी है। अभी आपको बताएं चेयरमैन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड मोहसिन नकवी मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। 250 गाड़ियों की पार्किंग बनाने लगे, वो जो एक आपको मसला था कि दूर गाड़ी खड़ी होती है वो मसला ख़त्म करने लगे। उसके बाद जो फार एंड वाली बिल्डिंग है उसको बेहतर करने लगे और उसके अलावा 4-5 काम यहाँ पे और हो रहे हैं जो छोटे छोटे काम हैं, जिसमें यहाँ पे एक और पवेलियन बना रहे हैं, इस साइड पे एक और पवेलियन बनेगा। तो इंशाल्लाह ताला आपको एक अच्छा स्टेडियम मिलेगा और अगर आप लोगों ने मौका मिले तो ज़रा यहाँ से ऊपर फोर्स वो से व्यू देखें तो आपको उसका अंदाज़ा होगा कि किस तरह का व्यू यहाँ पे मिल रहा है। तो ये कराची का प्रोजेक्ट मेरे ख्याल में लाहौर से भी स्पीड से हुआ है और हो रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। अक्टूबर के एंड पे जो आपके सामने हालत थी और अभी क्या है आपके सामने है सारा कुछ, तो इंशाल्लाह ताला हम इसको वक्त पे कंप्लीट करेंगे। चेयर्स लगनी शुरू हो गई हैं, उसके बाद और जो इसके छोटे मोटे काम हैं, आपकी यहाँ पे LED लाइट लग रही है और इसी लाइट से लेज़र शो होगा। स्क्रीन्स 2 बड़ी लग रही हैं, वो भी मेरे ख्याल में 15 जनवरी तक हम कोशिश करेंगे, वो पहुँच रही हैं तो फौरी तौर पर उसको इंस्टॉल कर दें। तो ये कराची स्टेडियम का हमारा प्लान है और इंशाल्लाह ताला अल्लाह ताला ने चाहा तो टाइमली इसको कंप्लीट करें। चेयरमैन साहब, आपने कहा था कि चैंपियंस ट्रॉफी में जो 8 टीमें हैं पूरी की पूरी वो पाकिस्तान में आके खेलेंगी, लेकिन ICC की प्रेस रिलीज के मुताबिक क्या भारत की जो टीम है वो न्यूट्रल वेन्यू पर खेलेंगी और न्यूट्रल वेन्यू क्या होगा वो डिसाइड नहीं हुआ, ये भी आप बताते। और शेड्यूल के हवाले से भी खबरें थी कि जो है मैचेस स्टार्ट जो होंगे कराची से होंगे, फाइनल लाहौर में होगा और अगर भारत फाइनल में नहीं पहुँचता है तो फिर उसको न्यूट्रल वेन्यू में फाइनल करेंगे। न्यूट्रल वेन्यू इंशाल्लाह कल तक मुझे उम्मीद है हम फाइनल कर लेंगे। हमारी बोर्ड्स के साथ बातचीत चल रही है और कोशिश है आज रात को या कल हम किसी टाइम पे उसको फाइनल कर लेंगे इंशाल्लाह। भारत नहीं आ रहा यहाँ पर, आपने कहा था कि भारत भी यहाँ पाकिस्तान आके खेले। देखें आपके सामने पिछले महीने में जो हुआ है आपके सामने है और उसके बाद जो ICC ने एग्रीमेंट किया उसके सामने उसमें ज़्यादा बात करने की ज़रूरत तो नहीं। मेरा ख्याल है कि उसमें बड़ा कुछ क्लियर हो गया कि क्या हमने कहा क्या उन्होंने कहा। विड्रॉ कर गए थे, केस चला था, किस तरीके से बॉन्ड कर रहे हैं उनको कि इस बार ना भागे, ऐसा ना 2016 में फिर आप ना हो तो वो रद्दी। बाकी अल्लाह ताला बेहतर करेगा, मैं तो क्लियर हूँ कि मुझे क्या करना है अगर ऐसा कुछ होता है। ये भी सुनने में आया है कि जो नुकसान हुआ है हमने आर्मी मुल्क के तहत हम दुबई में जा रहे हैं, तो क्या ICC वो नुकसान पाकिस्तान की रिपोर्ट देगी? नहीं, इंशाल्लाह कोई नुकसान नहीं होने देंगे इंशाल्लाह ताला। चेयरमैन साहब, आज कराची के स्टेडियम में आप कराची वालों को खुशखबरी दे रहे हैं, कराची से चैंपियंस ट्रॉफी का आगाज़ होने जा रहा है 19 तारीख को, ये कंफर्म कर रहे हैं आप? मेरा ख्याल, मैं कंफर्म नहीं है बट मोस्ट प्रोबली ICC ने अनाउंस करना है, बट हमने कुछ प्रपोज किया हुआ है, वो आपको कराची वालों को खुशखबरी मिलेगी और इंशाल्लाह बड़ा इवेंट होगा यहाँ। ये ACC से या ICC से पूछे, मुझे न्यूज़ से। आपने नया किया शॉकिंग था कि जो सरप्राइज लोग सोचे थे कराची, लाहौर, यूरोप साइड पे यूएई में होगा, गवादर कहाँ से गए कि सरप्राइज होंगे सारे कि अब ये थे कि ड्रॉपिंग गवादर आप लोगों को सारों को लेके जाएंगे ना। हाँ, 3 साल के लिए हुआ है, उसके बाद क्या होगा, क्या इंडिया ये तो अल्लाह ताला ही बता सकते हैं इसके बाद क्या होगा, लेकिन फ्यूचर का हाल तो सिर्फ अल्लाह बता सकते हैं, लेकिन उसके बाद जो सिचुएशन होगी उस हिसाब से जो बंदा होगा वो डिसाइड करेगा। ये स्टेडियम की मेन बिल्डिंग कब तक कंप्लीट जाएगी, क्या डेडलाइन? देखें इसका ग्रे स्ट्रक्चर तो हमारा तकरीबन 10-15 दिन 12 दिन में मुकम्मल हो जाएगा, उसके बाद 1 महीना में फिनिशिंग में लगेगा इंशाल्लाह ताला। न्यूट्रल वेन्यू पे खेलेगा, न्यूट्रल वेन्यू अगले 3 साल यही होगा, जो यहाँ के फार्मूला लगा है वही वहाँ पे फार्मूला लगे। अगर पाकिस्तान फाइनल में हुआ इंशाल्लाह ताला तो न्यूट्रल वेन्यू पे खेलेगा। चेयरमैन साहब, चैंपियंस ट्रॉफी से पहले टेस्टिंग इंटरनेशनल इवेंट जाओगे, वेस्ट इंडीज की सीरीज के लिए आप उम्मीद है कि पूरा स्ट्रक्चर जैसा हम मेरा ख्याल है वेस्ट इंडीज़
वेस्ट इंडीज़ नहीं होगी मेरा ख्याल है। और क्या ट्राई सीरीज का कोई प्लान है यहाँ पे मैच लाने का? ट्राई सीरीज़ मेरा ख्याल है, डेफिनेटली ट्राई सीरीज़ है। वेस्ट इंडीज़ नहीं है बिकॉज जनवरी के पूरे महीने में काम हो रहा तो होगा। वेस्ट इंडीज आप मूव कर रहे हैं कराची से? हमें करना पड़ेगा मूव। शेरन साहब, अब न्यूजीलैंड का वक्त भी आया था, सिक्योरिटी वक्त, और कुछ दिन पहले 2-3 दिन पहले जो ICC का वक्त भी आया, तो उनकी क्या डिमांड थी और वो कितने मुतमईन होके गए? वो आपको खुद बताएंगे, लेकिन अल्लाह का शुक्र है अभी तक सारा कुछ ऑन ट्रैक है और सब कुछ ठीक है, अल्लाह का शुक्र। आपने ये बताया कि चैंपियंस ट्रॉफी के बाद जो सप्लीमेंट्री बिल था $4 मिलियन था, तो उसमें मजीद प्रोसेस करेंगे? ICC जो का जो बजट है, आई थिंक उसमें कुछ उन्होंने रखा है, कुछ थोड़ा सा रखा है। देखें, ये प्रैक्टिकली तो कराची किंग्स को इस स्टेडियम को ओन करना है बिकॉज उनके मैचेस ज़्यादा हैं, उनको यहाँ प्रैक्टिस के लिए जगह चाहिए, सारा कुछ है। तो अभी वही उनको दिखा रहे थे कि क्या हो गया और आगे क्या होने वाला है। तो इंशाल्लाह ताला आपको एक अच्छा स्टेडियम मिलेगा। अभी मैंने ये भी कहा है कि जैसी चैंपियंस ट्रॉफी हम ख़त्म करते हैं हम यहाँ पे जो बिल्कुल साथ हमारी जगह है वहाँ पे हम 5 स्टार होटल के लिए भी ऑप्शन करेंगे जगह। ये टीम वर्क का नतीजा है। मेरा कोई फैसला नहीं है, ये सिलेक्शन टीम से पूछें, बट जो परफॉर्म कर रहा है और बेहतर करेगा वो खेलेगा इंशाल्लाह। मेरा ख्याल है हेड कोच का काम कोचिंग करना है, सिलेक्शन टीम का काम सिलेक्शन करना है। अब जो जिसको काम दिया जाए वही करे। अब एक्स्ट्रा काम मेरा नहीं ख्याल कोई ज़रूरत है, ना करने की ज़रूरत है। थैंक यू। सिलेक्शन के इख्तियार एक सिलेक्शन कमेटी का मेंबर बनाया था, उसको इख्तियार नहीं दिया था। अगर कोई कहे कि मैंने पूरी सिलेक्शन करनी है, वो फ़र्क चीज़ है। मेंबर बनाना, एडवाइस देना और है, उसमें मेजॉरिटी हो। ये नहीं हो सकता कि एक बंदा सारी टीम डिसाइड करे। थैंक यू।